नाजो हमारे चचा के घर काम करती थी। वो एक सीधी सादी लड़की थी। उसका बाप चचा की दुकान पर मुलाजिम था। चचा इस घराने का बहुत ख्याल रखते थे। एक रोज़ नाजो के बाप के सीने में दर्द हुआ। वो दुकान पर ही अल्लाह को प्यारे हो गए। इस हादसे ने हम सबको अफसरदा कर दिया। नाजो की उम्र इस वक्त 13 बरस थी। अब इसका एक बेवा माँ के सिवा कोई न रहा। घर भी किराए का था, लिहाजा चचा ने इन दोनों माँ बेटी को अपने घर के सामने वाले मकान में शिफ्ट कर दिया। ये मकान भी चचा ही का था, लेकिन अधूरा बना हुआ था। नज़दीकी रिहाइश मिल जाने के बाद नाजो की माँ बेटी के साथ हमारे घरों में काम करने आने लगी। नाजो की माँ को हम चच्ची नूरा कहते थे। वो नेक औरत थी, फर्मा बरदार, ऐसी जो काम बताता कभी इनकार न करती, इसलिए सबकी पसंदीदा होती गई। नाजो एक खूबसूरत नाजुक अंदाम लड़की थी। उसे पढ़ने का शौक़ था। अपने वालिद की वफ़ात के बाद जब वो छठी जमात में थी, उसकी पढ़ाई का सिलसिला ख़त्म हो गया। नाजो को इस बात का सख्त मलाल था। वो अक्सर मुझसे कहा करती, काश मुझे फिर से स्कूल में दाखिल करा दे तो उम्र भर ये एहसान न भूलूंगी। एक दिन चच्ची से सिफारिश की। उन्होंने चचा से कहकर नाजो को स्कूल में दाखिल करवा दिया तो मेरे चचा की बेटी नाजिश के साथ जाती और छुट्टी के बाद काम करने आ पहुंचती। चच्ची उसके साथ बहुत शफकत के साथ पेश आती। वो तलीम का तमाम खर्चा बर्दाश्त करती। उसके अलावा माँ की भी माली मदद कर दिया करती थी। इस बहस नूरा हमारे ख़ानदान के एहसान मंद थी, क्योंकि कभी हमने एहसास नहीं दिलाया कि वो गरीब और बेसहारा है, बल्कि चचा चच्ची ने उनको अपने घर का फ़र्ज जैसा जाना। मेरे चचा नूरा को आपा कहते और बहन का दर्जा देते थे। ईद के मौका पर जो वो अपनी बहनों के लिए लाते, वहीं चच्ची नूरा के लिए भी लाते थे। नाजो को अपनी बेटियों की मानद रखा हुआ था। वो मेरी चच्ची के घर के कामों में हाथ बटाती थी। उनकी अपनी लड़कियां घरेलू काम काज को हाथ नहीं लगाती थीं। शुरू में मेरे चचा ज़ात मुनीब ने नाजो की तरफ ध्यान न दिया। वो अपनी पढ़ाई में मगन रहता। लेकिन जब नाजो ने मैट्रिक के बाद खूब रंग रूप निखार लिया तो मुनीब की नज़रें उस पर पड़ने लगी। हमारी चच्ची ने इन पर कोई नोटिस ना लिया, जैसे ये ध्यान देने वाली बात ना हो। मुनीब चाहता था कि नाजो को भी कॉलेज में दाखिल कराया जाए, जबकि उसकी बहनें कॉलेज जा सकती थीं, वो क्यों नहीं जा सकती। ताहम चच्ची को ये बात मंजूर न थी। वो कहती थी, यतीम लड़की है, हमने मैट्रिक तक पढ़ा दिया, बस इतना बहुत है। अगर ये कॉलेज जाएगी तो काम काज में मेरा हाथ कौन बटाएगा। अगर मुनीब उसको पढ़ा दिया करे तो ये प्राइवेट तलबा के तौर पर एफए का इम्तिहान दे सकती हैं। मुनीब ये दिल से चाहता था। माँ की इजाज़त मिलते ही वो दिन में 1 घंटा नाजो को पढ़ाने लगा। नाजो की भी ख्वाबों वाली उम्र थी। कुर्बत मिलने पर दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे, किसी पर जाहिर ना किया, और घर में किसी को शक न गुजरा कि ये नौजवान दिल एक दूसरे के लिए धड़कने लगे हैं। एक रोज़ नाजिश ने छुपकर इनकी बातें सुन ली। माँ को आगाह कर दिया। चच्ची ने नाजो से कुछ न कहा, लेकिन अपने बेटे की खूब सर्जिश की कि अब तुम नाजो को नहीं पढ़ाओगे। पढ़ाई के बहाने एक यतीम लड़की को सीधे रास्ते से भटका रहे हो। एक बेवा औरत की इज्जत को मट्टी में मिलाना चाहते हो। किसी को अपने घर पनाह देकर उसके साथ मोहब्बत का खेल रचाना शरीफों को ज़ेब नहीं देता। अगर तुमने आइंदा इस लड़की के बारे में गलत सोचा, ये लोग तो घर बदर होंगे ही, तुम्हें तुम्हारे अब्बू माफ़ नहीं करेंगे। इस धमकी से मुनीब डर गया और उसने नाजो को पढ़ाना तो दूर, उससे बातचीत तर्क कर दी। ये सब माँ को मुतमिन करने के लिए था। दिल से वो भी उसे चाहता था। वो नाजो से सच्ची मोहब्बत करने लगा था। उसका इरादा दिल लगी का नहीं, बल्कि उसके साथ शादी करने का था। मुनीब ने सोचा, पहले तलीम मुकम्मल कर लूँ, फिर वालिदैन से अपनी आरज़ू का इजहार करूँगा कि मैं नाजो को शरीके हयात के रूप में देखना चाहता हूँ। 2 साल खामोशी से गुजर गए। नाजो ने भी बहुत एहतियात और तहम्मुल से काम लिया। उस वक्त का इंतज़ार करती रही जब तक मुनीब तालीम मुकम्मल करने के बाद अपने पैरों पर खड़ा हो जाए। अलबत्ता ये दोनों घर वालों से छुपकर बात कर लेते थे। जब चच्ची घर में ना होती, उनका राज सिर्फ मैं जानती थी। नाजो मुझे अपना दोस्त और गम गुजार समझती थी। मुझ पर एतबार भी करती थी। मुनीब के बड़े भाई नजीब की शादी हो गई और मैं चचा जान की बहू बनकर उनके घर आ गई। अब चच्ची अकेली न रही। शादी के बाद घर की जिम्मेदारी उन्होंने मेरे सपुर्द कर दी। मैंने घर संभाल लिया। तब उन्होंने नाजो की छुट्टी कर दी।
مالی امداد اب بھی وہ اس کی ماں کو دیتی تھی، لیکن اپنے گھریلو کاموں سے نازو کو ہٹا دیا گیا۔ بچی جوان ہو گئی، اس کا اپنے گھر میں رہنا ہی بہتر ہے۔ مجھے بھی کہا کہ اب بیٹی یہ گھر بار تمہارا ہے، چاہو تو دوسری ملازمہ رکھ لو، لیکن نازو کو واپس اپنی ماں کے پاس بھیج دو، کیونکہ نورا بیمار رہتی ہے اور دیکھ بھال کے لیے اپنی بیٹی کی ضرورت ہے۔ تعلیم مکمل ہو گئی تو منیب کی شادی کی باتیں ہونے لگی۔ چچی چاہتی تھی کہ اس کی شادی وہ اپنی بانجی فائزہ سے کرے۔ اس بات کی بھنگ میرے دیور کے کانوں میں پڑی تو اس نے شور مچا دیا۔ ماں سے کہا کہ میں ہرگز فائزہ سے شادی نہیں کروں گا، بہتر ہے اس کی والدہ سے رشتہ کی بات کریں۔ جب چچی نے انکار کیا تو اس نے خودکشی کی دھمکی دی۔ چچا بھی بیٹے کی اس فرمائش پر پریشان تھے۔ وہ ان ماں بیٹی کی عزت کرتے تھے، لیکن نازو کو بہو بنانا اپنی توہین سمجھتے تھے۔ جب دیکھا بیٹے نے بغاوت کر دی ہے، نورا سے نازو کا رشتہ مانگنے کے بجائے ان کے پاس کچھ ایسی بات سمجھا دی کہ وہ بیچارے سر جھکا کر رہ گئے۔ ان دنوں منیب بہت جوشیلا نوجوان تھا۔ ایک دن منیب کو پاس بٹھایا، میری بات غور سے سنو، مجھے تمہاری خوشی عزیز ہے، ایک بات مان لو، جب تک تم انجینئر بن کر نہ دکھاؤ گے نازو کی ماں اپنی بیٹی کا رشتہ نہیں دے گی۔ نازو کا رشتہ لینا ہے تو پڑھنا ہوگا۔ وہ پڑھائی کے لیے باہر چلا گیا اور محنت کرنے لگا۔ جب اسے خط ملا کہ اچانک حادثے میں نازو کا انتقال ہو گیا، یہ صدمہ منیب کے لیے بہت سخت تھا۔ وہ کیا کر سکتا تھا؟ ایسا قدرت کی طرف تھا۔ تعلیم کا آخری سال تھا۔ چچا خود اسلام آباد چلے گئے۔ اسے تسلی دی، یہاں رہ کر تعلیم مکمل کرو اور پرچے دے کر آنا۔ کچھ تو میرے خاوند اور کچھ چچا اور منیب کے دوستوں نے سہارا دیا۔ بڑی مشکل سے تعلیم کا آخری سیشن مکمل کر پایا اور اس کا شہر میں دل نہ لگا اور وہ بیرون ملک چلا گیا۔ یہاں بھی نازو کا دکھ اسے کھاتا تھا۔ منیب نے تعلیم میں محنت کی، کینیڈا میں اچھی نوکری حاصل کی، وہیں کا ہو کر رہ گیا۔ کچھ عرصے کی تنہائی کے بعد وہیں ایک لڑکی ملی۔ دل کے لگاؤ پر مرہم رکھتے ہوئے اس لڑکی سے شادی کر لی۔ کافی عرصہ گزر گیا۔ ایک دن خیال وطن جانا چاہے وہ گھر آ گیا۔ اسے دیکھ کر سب خوش ہو گئے۔ واپس جانے کے دن قریب آئے۔ ایک شاپنگ کے گھر سے صدر جانا پڑا۔ ایک دن اسے نازو دکھائی دی۔ وہ ششدر رہ گیا۔ منیب کو آنکھوں پر یقین نہ آیا، جیسے کوئی بیتا لمحہ خواب بن کر آ گیا۔ وہ سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی۔ پہلی نظر میں پہچان نہیں سکتا تھا۔ اس نے پہچان دیا، یہ کیسے نازو ہو سکتی ہے؟ وہ مر چکی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر سوال کیا، کیا تم نازو ہو؟ تم تو مر چکی تھی۔ میرے والدین اور تمہاری ماں نے یہی بتایا تھا۔ انہوں نے جھوٹ کہا تھا کہ مجھے اور تمہیں جدا کرنے کے لیے تمہارے والدین نہیں چاہتے تھے کہ وہ مجھے بہو بنائیں۔ والدہ ان کے احسانوں کے بوجھ تلے جھکی ہوئی تھی۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر ماں سے منت سماجت کی تھی۔ وہ ایسا ہی کہے گی، تمہیں پڑھنے کے لیے اس لیے بھیج دیا گیا تھا اور مجھے والدہ اپنے ساتھ لے کر لاہور آ گئی، جہاں تمہارے والد اپنے دور کے قریبی رشتہ دار سے میری شادی کروا دی۔ میں وہاں جیتے جی مر گئی اور تمہیں کہا گیا کہ میں مر چکی ہوں۔ ہاں، میں مر چکی ہوں۔ میں کب زندہ رہی ہوں؟ میں تمہیں زندہ لگ رہی ہوں۔ نازو کی بات سن کر منیب کو بہت دکھ ہوا۔ گھر آ کر کسی سے کلام نہیں کیا اور واپس کینیڈا لوٹ گیا، کیونکہ اس کے اپنوں جن پر وہ اعتبار کرتا تھا ان کے اعتبار کا شیشہ چکنا چور کر دیا تھا۔ جس دن بازار میں نازو ملی تھی وہ واقعی زندہ نہیں مردہ نظر آ رہی تھی۔ اس سے ملنے کے بعد منیب کے دل میں اپنوں کی محبت نے دم توڑ دیا تھا۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ دوستوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ تو ایسی ہی شاندار ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایسی ایک شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔